इन 4 मिसरों के साथ आपकी बेहतरीन समातों के सुपुर्द एक अच्छे शायर को कर रहा हूं और जनाब अशफाक बहराइची से गुजारिश कर रहा हूं कि वो तशरीफ लाए और अपने कलाम से हम सामईन को नवाजे इस शेर के साथ कि अज़्म मुहकम खरीद सकता हूं। बोलिए सुभान अल्लाह। अज़्म मुहकम खरीद सकता हूं, कौम का गम खरीद सकता हूं, 1 पैसे पे मुस्तफा लिखकर सारा आलम खरीद सकता। दरूद पाक का हदिया पेश करें, पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना नबीना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा। मतलब मुजाहिद भाई आगे करता हूँ, एक नया कलाम पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह आपको पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो आप थोड़ी सी आवाज सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वाली मुझ तक पहुँचाइएगा। पहुँचाएंगे इंशाअल्लाह। तो एक मर्तबा कह के बताइए, पूरा मजमा एक मर्तबा कह दे सुभान अल्लाह। आवाज में थोड़ा सा और ताकत दो भाई, ताकत कम है माइक में आपके अभी तक। आवाज थोड़ा सा और ऊंचा करो, आवाज यहाँ अभी लग नहीं रही कान पे। मुलाहिजा कीजिए, मुजाहिद भाई देखेगा कि मेरे खुदा मुझे ऐसा मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता है। मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता है। मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता। मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता। मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता। कैसा? फकीर शहर मदीना बना दिया। फकीर शहर मदीना बना दिया होता। फकीर शहर मदीना बना दिया होता। मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता। इस कलाम में हर शेर पर एक अल्लाह तबारक व तआला से एक दुआ हुई है। शेर सुनिएगा बतौर खास कि जिसे लगाया था अपने लबों से आका ने, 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 मुझे वो दूध का प्याला बना दिया। मुझे वो दूध का प्याला बना दिया होता। मुझे वो दूध का प्याला बना दिया होता। मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता। स्टेज पर बहुत मोतबर शख्सियात तशरीफ फरमा है। मुजाहिद भाई एक शेर में और हाजिर करता हूँ बतौर खास राहिदा फरमाएं कि चले हैं जिस पे हबीबे खुदा शबे हिजरते, चले हैं जिसे पे हबीबे
खुदा शबे हिजरत और चले हैं जिसे पे हबीबे खुदा शबे हिजरत चले हैं जिसे पे हबीबे खुदा शबे मुझे वो हार सौर का रस्ता बना दिया होता। क्या फिक्र है भाई, क्या आरज़ू है, बना सुभान अल्लाह होता वो हार सौर का रस्ता बना दिया होता। माशाअल्लाह, यकीन मानिए आप हजरात से थोड़ी सी बस आप तवज्जो से तो सुन रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा अगर शेर पूरा होने के बाद अगर आप बेदार हो जाएं सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह के जरिए तो मुझे खुशी मिलेगी। एक मर्तबा कह दे मचल के सुभान अल्लाह। अभी जैसा माइक की आवाज होनी चाहिए मुजाहिद भाई वैसा आ नहीं रही, नीचे कैसी आवाज है, थोड़ी सी और अगर आप आवाज खोल दीजिए, सिर्फ आवाज ऊंची कर दीजिए आप बस, और आप सेटिंग वेटिंग कुछ मत कीजिए, बाकी सेटिंग ठीक है। आवाज लग रही कि मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता, मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता। खूबसूरत सा शेर मैं हाजिर करता हूँ, अदा करे भाई इंजीनियर साहब बतौर खास एक और तमन्ना देखिए कि कभी तो चूमता मैं पाँव अपने आका के, कभी तो चूमता मैं पाँव अपने आका के, और कभी तो चूमता मैं अपने आका के, कभी तो चूमता मैं पाँव अपने आका के। अरे मुझे मदीने का जर्रा बना दिया होता। वाह जिंदाबाद, अशफाक जिंदाबाद। क्या शेर पढ़ रहे हैं यार, क्या इबादत हो रही है। मुझे मदीने का जर्रा बना दिया होता, मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, क्या बात है, जज़ाकल्लाह खैरा। एक शेर और हाजिर करता हूँ बतौर खास मुलाहिदा करें। इनायत के गिरे हैं जिस पे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गिरे हैं जिस पे मोहम्मद की आँख के आंसू, गिरे हैं जिस पे मोहम्मद की आँख के आंसू, अरे गिरे हैं जिसे पे मोहम्मद की आँख के आंसू, गिरे हैं जिसे पे मोहम्मद की आँख के आंसू। अरे मुझे ज़मीं का वो टुकड़ा बना दिया होता, मुझे ज़मीं का वो टुकड़ा बना दिया होता, मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता। और एक शेर यहीं से हाजिर करता हूँ बतौर खास मुलाहिदा फरमाए अता करें कि मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता। यहाँ से मदह
صحابہ کے کچھ شعر یہاں بہت سارے علماء کرام حفاظ کرام تشریف فرما ہے، ملاحظہ کیجئے گا، خاص دیکھئے گا یہ شعر حضرت مولانا خلیل الرحمن صاحب دامت برکاتہ یہ بڑے کرم فرما ہے ہم لوگوں کے، ان کی طرف سے بھی ایک شعر ملاحظہ کر لیں۔ رخ نبی پہ جو صدیق کے گرے آنسو، رخ نبی پہ جو صدیق کے گرے آنسو، رخ نبی پہ جو صدیق کے گرے آنسو، ارے اوناسو کاہے قطرہ محبت رسول، عشق رسول، مدح صحابہ، صدیق اکبر جناب اشفاق بہرائچی، واہ واہ زندہ باد، جزاک اللہ جزاک اللہ کہ مجھے اوناسوں کا قطرہ بنا دیا ہوتا، میرے خدا مجھے ایسا بنا دیا ہوتا۔ ایک شعر سن لو، ایک شعر سن کے بتاؤ یہاں سے مجاہد بھائی، ملاحظہ کیجئے گا کہ ادھیڑتا تھا جو چمڑی، ادھیڑتا نبی کے دشمن کے، ادھیڑتا تھا جو چمڑے نبی کے دشمن کے، ارے ادھیڑتا تھا جو چمڑی نبی کے دشمن کے، ادھیڑتا تھا جو چمڑے نبی کے دشمن کے، ادھیڑتا تھا جو چمڑے نبی کے دشمن کے، ارے عمر کے ہاتھ کا کوڑا زندہ باد زندہ باد، کیا شعر پڑھ دیا بھائی، بابا بابا بابا، ارے زندہ باد زندہ باد، عمر کے ہاتھ کا کوڑا بنا دیا ہوتا۔ بہت شکریہ، سلیقے کی شاعری ہو رہی ہے میاں، واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت شکریہ، یہ ہے میاں منقبت، اور آواز دے دو یار، اس میں آواز نہیں، بہت طاقت لگ رہی، بیس بہت، اس کا بیس کم کر دو تھوڑا سا، ساؤنڈ سے تھوڑا سا بھائی ہٹ کے رہو، تھوڑی آواز کم آ رہی ہے کہ عمر کے ہاتھ کا کوڑا۔ عرفان بھائی ہمارے شاعر صاحب کہہ رہے ہیں، ذرا سا اس پر آپ غور فرمائیں۔ عمر کے ہاتھ کا کوڑا بنا دیا ہوتا۔ آپ حضرات اگر میرے ساتھ ایک جملے کا ورد کر لیں، آپ انہیں نہ دیکھیں، انہیں کام کرنے دیجئے، آپ حضرات مجھے دیکھیں، انہیں کام کرنے دیجئے، آپ لوگ ادھر کیا دیکھیں، آپ مجھے دیکھیں، آپ حضرات کو میرے ساتھ کیا پڑھنا ہے، سن رہے ہیں، بنا دیا ہوتا۔ آپ کی بھی تمنا ہے نا جو میں کر رہا ہوں، بنا دیا ہوتا، پڑھیں گے میرے ساتھ، ہاتھ اٹھا کے بتائیں کتنے لوگ نہیں پڑھیں گے، اچھا یہ نہیں پڑھنے والے، اب پڑھنے والے میرے ساتھ پڑھ کے بتائیں کہ میرے خدا مجھے ایسا بنا دیا ہوتا، بنا دیا ہوتا، میرے خدا مجھے ایسا بنا دیا ہوتا، میرے خدا مجھے ایسا بنا دیا ہوتا۔ عمر کے ہاتھ
आवाज आई है आपकी, अल्लाह जज़ाए खैर दे। अब यहाँ से एक शेर और हाजिर करता हूँ, खलीफा सोम सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपने जहन में रखे और एक शेर इस कलाम का कीमती आप तक पहुँचाता हूँ। मुलाहिज़ा फरमाए, ये शेर सुने कि मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता और गवाही देगा जो महशर में खून उस्मा की, गवाही देगा जो महशर में खून उस्मा के, गवाही देगा जो महशर में खून उस्मा के, गवाही देगा जो महशर में खून उस्मा के, और गवाही देगा जो महशर में खून उस्मा के, गवाही देगा जो महशर में खून उस्मा के। अरे मुझे वो कुरान का सफ़हा दिया होता, मुझे वो कुरान का सफ़हा बना दिया होता, मुझे वो कुरान का सफ़हा बना दिया होता। मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता। खलीफे चहर्रुम सैयदना हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु को अपने जहन में रखें और एक शेर यहाँ से और हाजिर कर रहा हूँ बतौर खास। मुलाहिदा करें कि मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता, फकीर शहर मदीना बना दिया होता, और दिया था आका ने, दिया था आका ने, कि दिया था आका ने जो मुर्तज़ा को खैबर में, दिया था आका ने जो मुर्तज़ा को खैबर में, कि दिया था आका ने जो मुर्तज़ा को खैबर में, दिया था आका ने जो मुर्तज़ा को खैबर में। अरे वही अलम, वही अलम, वही अलम, वही झंडा बना दिया होता, वही अलम, वही झंडा बना दिया होता। मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता। एक शेर इस कलाम का और हाजिर करता हूँ और यकीन मानिए ये शेर मुझे बेहद पसंद है। नकीब हिंदुस्तान मुजाहिद हसनैन हबीबी साहब के हवाले से शेर को आप तक पहुँचाता हूँ। उलमाए किराम तशरीफ फरमा है, हजरत बतौर खास ये शेर मुलाहिदा कीजिएगा कि मेरे खुदा मुझे ऐसा बना दिया होता, और नबी के रुख की चमक में, नबी के रुख चमक में पिरो रही थी जो, नबी के रुख की चमक में पिरो रही थी जो, नबी के रुख की चमक में पिरो रही थी जो, नबी के रुख की चमक में पिरो रही थी जो। मायशा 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 का वो धागा बना
خدا کا بنا دیا ہوتا فقیر شہر مدینہ بنا دیا ہوتا. اور دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، یعنی دنیا کے اندر سب سے قیمتی انسان. لیکن میں ایسی تمنا کیوں کر رہا ہوں؟ میں آخر میں آپ کو بتاؤں گا کہ میں جو کہہ رہا ہوں مجھے یہ بنا دیتے، مجھے یہ بنا دیتے، یہ بنا دیتے، اس کی اجازت مجھے کہاں سے ملی؟ ایک شعر میں اور حاضر کرتا ہوں ابھی مجاہد بھائی، اس کے بعد میں انشاءاللہ وہ کلام وہ شعر پڑھوں گا. ملاحظہ فرمائیں. ٹھیک ہے بھائی، اے مائک والے بھیا اب اچھا ہے، اب بیٹھ جاؤ چپ چاپ، اب آپ ٹینشن مت لو. اب تھوڑا سا یہ سامعین بلا وجہ ادھر ادھر دیکھنے لگتے ہیں. اب آپ بیٹھ جاؤ، آپ کو کوئی شکایت نہیں کرے گا. ایک مرتبہ کہہ دو مچل کے سبحان اللہ کہ میرے خدا مجھے ایسا بنا دیا ہوتا فقیر شہر مدینہ بنا دیا ہوتا. اور وہ جس پہ سوئے ہیں بچپن میں گھر حلیمہ کے، وہ جس پہ سوئے ہیں بچپن میں گھر حلیمہ کے، اور وہ جس پہ سوئے ہیں بچپن میں گھر حلیمہ کے، وہ جس پہ سوئے ہیں بچپن میں گھر حلیمہ کے. ارے مجھے حضور کا وہی جھولا دیا حضور اللہ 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 کیا دیا ہوتا حضور کا وہی جھولا بنا دیا ہوتا فقیر شہر مدینہ بنا دیا ہوتا. ایک شعر نہیں بھائی، یقین مانیے کہ آپ کی توجہ اتنی زیادہ میری طرف ہے کہ میں بار بار آپ کا نام لینے پہ مجبور ہو رہا ہوں. ایک شعر آپ کے حوالے سے اور قیمتی پڑھتا ہوں مجاہد بھائی، بطور خاص ملاحظہ کیجیے گا کہ اٹھا کے گود میں خوش ہوتے تھے جسے آقا، اٹھا کے گود میں خوش ہوتے تھے جسے آقا. ارے اٹھا کے گود میں خوش ہوتے تھے جسے آقا، اٹھا کے گود میں خوش ہوتے تھے جسے آقا. ارے مجھے وہ بکری کا بچہ بنا دیا. ارے واہ واہ واہ، مجھے وہ بکری کا بچہ بنا دیا ہوتا. واہ واہ، مجھے وہ بکری کا بچہ بنا دیا ہوتا. یار جان نکل جائے گی تو بولیں گے کہ مجھے وہ بکری کا بچہ بنا دیا ہوتا. فقیر شہر مدینہ بنا دیا ہوتا. اب ایک شعر یقین مانی اسے بہت غور سے سننے والا شعر ہے، بہت غور سے سننے والا شعر ہے. آخری شعر اس کے بعد مقطع ملاحظہ فرمائیے گا مجاہد بھائی. دیکھیں کہ خدا کا فضل کے مومن، سنے دوستو اس شعر کو. خدا کا فضل کے مومن بنا دیا ہم کو، خدا کا فضل کے مومن بنا دیا ہم کو. کامل بھائی شعر سنے گا کہ خدا کا فضل کے مومن بنا دیا ہم کو، خدا کا فضل
ارے وہ چاہتا تو دہریا بنا دیا ہوتا، وہ چاہتا تو دہریا بنا دیا ہوتا، تو دہریا بنا دیا ہوتا۔ اب جس شعر کو، اب وہ شعر میں پڑھنے چل رہا ہوں یا مقطع کا شعر پڑھ رہا ہوں، جس مفہوم کے ذریعے، جس حدیث پاک کو لے کر کے میں نے یہ پورا کلام آپ حضرات کو سنایا، وہ شعر اب پڑھتا ہوں۔ علماء کرام تشریف فرما ہے، ان سے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ سنیے گا شعر کہ اٹھا کے ہاتھ میں صدیق کہہ اٹھے اشفاق، اٹھا کے ہاتھ میں سے دے کہ کہہ اٹھے اشفاق، کہ اٹھا کے ہاتھ میں سے دے کہ کہہ اٹھے اشفاق، اٹھا کے ہاتھ میں سے دے کہ کہہ اٹھے اشفاق۔ ارے مجھے بھی گھاس کا تنکا بنا دیا، مجھے بھی گھاس کا تنکا بنا دیا ہوتا، میرے خدا مجھے ایسا بنا دیا ہوتا، فقیر شہر مدینہ بنا دیا ہوتا۔